बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज का सबसे अपसेट कर देने वाला कमेंट था, बहुत परेशान है मेरी ये सिस्टर। अल्लाह ताला फरियाल और इनके हस्बैंड की तमाम परेशानियों को दूर करे, इनके हस्बैंड को सेहत तंदुरुस्ती अदा करे, कोई मुआवजा कर दे और उनके पाकिस्तान वापस आने के रस्तों को खोल दे, खैर से पाकिस्तान अपने घर ले आए। अल्लाह पाक अकीला, गौहर, समीना, आफशा को और सलमान सुल्तान को, इन सब को खूबसूरत तरीन औलाद अता करे। अल्लाह पाक फिरोजा सैयद की हर जायज हाजत पूरी करे, आमीन। अल्लाह पाक सिद्रा अब्बास के घर को शादाबाद रखना, इसके हस्बैंड के दिल में इनके लिए बेपनाह मोहब्बत डाल दें, आमीन। अल्लाह पाक अहमद भाई, नदीम भाई, शबाना बानो, भट्ट साहिबा और फारा की तमाम मुश्किलात परेशानियों को आसान कर दीजिए, इनकी जिंदगी को आसानियों से भर दीजिए, खुशियों से भर दीजिए। अल्लाह पाक आयशा सिस्टर को बेहतरीन जॉब अता करे, आमीन। मेरे अल्लाह, हम सब थके हारे टूटे दिल वाले सब आपसे मांगते हैं, अल्लाह ताला हमारी दुआओं पे कुन कह दीजिए। मेरे अल्लाह, हम सब की फरियादों को सुनना, आमीन सुम्मा आमीन। अगर आप भी अपने लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट्स में अपना नाम और अपनी दुआ मेंशन करें, हम सब मिलके एक दूसरे के लिए दुआ करेंगे इंशाल्लाह। पिछले कुछ दिनों से आई हैव नोटिस्ड कि अवाम में बहुत ज़्यादा मायूसी छाई हुई है। दुआओं की कबूलियत में अगर ताखीर हो रही है तो अवाम बहुत मायूस है, परेशान है। तो मैंने आज सोचा कि मैं किसी स्पेसिफिक वजीफे की बात नहीं करती, हम जनरल कॉन्वर्सेशन करते हैं ताकि आप लोगों का जो मोटिवेशन लेवल है उसको बूस्ट किया जा सके। क्योंकि आप पुरुमीद होंगे तो ही कोई अमल काम करेगा, तो ही कोई वजीफा काम करेगा। जब आप मायूस हो जाएंगे थके हारे दिल के साथ और निढाल से होके वजीफा करेंगे कोई, तो उसका वो इम्पैक्ट नहीं पड़ता जो आप पुर उम्मीद दिल के साथ, सोच के साथ करते हैं। तो जब आपका नफ्स और शैतान आपके दिल में वसवसा डाले ना कि तुम्हारी दुआओं का कोई फायदा नहीं होने वाला, तो खुद से वही आपने बात कहनी है जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कही थी। याद है कि उन्होंने कहा था कि मैं सिर्फ अपने परवरदिगार को पुकारता रहूंगा और मुझे यकीन है कि मैं अपने परवरदिगार से मांग कर कभी महरूम नहीं रहूंगा। सुभान अल्लाह, ये वलियों का, ये पैगम्बरों का अकीदा है। तो जब पैगम्बरों के लिए आजमाइशें आ सकती हैं कि दुआओं की कबूलियत में तखीर हो सकती है, तो ये हम उम्मतियों के लिए भी है। हमें मुसीबत में, परेशानी में दुआ की कबूलियत के तखीर होने में घबरा नहीं जाना, हमें फेड अप नहीं होना, बल्कि हमें जोर शोर से दुआएं करनी है। जब आपकी दुआओं की कबूलियत में तखीर हो जाए, आपने मजीद अपने आप को मोटिवेट करके मजीद अच्छे तरीके से दुआ करनी है। और कुरान पाक की आयत का मफहूम भी है ना कि जब हम इंसान को किसी मुसीबत में डालते हैं, कोई आजमाइश भेजते हैं, तो वो उठता बैठता, सोते जागते हैं, हर हाल में हमें याद करता है। और जब हम उसे इस मुसीबत से निजात दे देते हैं, इस आजमाइश को टाल देते हैं, तो वो यूं गुजर जाता है जैसे वो कभी आजमाइश में आया ही नहीं था, जैसे हमने उस पर कभी आजमाइश ही नहीं भेजी थी। तो हमें वो वाला फर्स्ट पर्सन नहीं बनना, हमें वो बंदा बनना है जो कि अल्लाह को खुशी में भी याद रखे। और ये दोनों ही हालतें, खुशी की, गमी की, ये दोनों आजमाइशें हैं। अल्लाह ताला इंसान को दे के भी आजमाता है, ठीक है, माल दे के भी आजमाता है ज्यादा उसको कि ये बंदा क्या करता है, कि आया ये मुझे अपनी खुशी में, अपनी खुशहाली के दिनों में मुझे याद रखता है। और माल ले के भी, जानों के नुकसान से, औलाद के नुकसान से भी आजमाता है, क्या ये बंदा मुश्किल हालात में नेगेटिव तो नहीं हो गया, ये तो नहीं सोचने लग गया कि आखिर मैं ही क्यों इस आजमाइश के लिए चुना गया, मैं ही क्यों। तो आपको तो प्राउड फील होना चाहिए अपने आप पे कि जब किसी इंसान को अल्लाह ताला अपने करीब करना चाहते हैं ना, तो उस पे आजमाइश भेजते हैं। तो अगर आप किसी फेस से गुजर रहे हैं, किसी टफ टाइम से गुजर रहे हैं, तो अपने आप पे प्राउड फील करें कि अल्लाह ताला चाहते हैं आपसे कनेक्ट होना, ठीक है। हर बंदा नमाज पढ़ने जाता है, लेकिन तहज्जुद के लिए अल्लाह ताला उसी को बुलाते हैं जिसको अल्लाह ताला चाहते हैं कि ये मेरे पास आके मैं इससे बात करूं, हम कलाम हो ये मेरे सामने। इसी तरह जिस इंसान को अल्लाह ताला देखना चाहते हैं बार बार अपने सामने, मुझे ऐसा लगता है उसकी दुआओं की कबूलियत में ताखीर हो जाती है कि अल्लाह ताला देखना चाहते हैं उस बंदे को बार बार अपने सामने हाथ फैलाए हुए। कितनी ही प्यारी बात है कि अल्लाह ताला आपको इस आजिज़ी में देखना चाहते हैं। तो आप ये चीज सुन के खुश हो जाएं। और आजमाइश जो है वो एक तो आपके गुनाहों को मिटाने के लिए अल्लाह ताला भेजते हैं, दूसरा उसका ये फायदा है कि जब किसी इंसान का दर्जा अल्लाह ताला ने जन्नत में बुलंद करना होता है, अल्लाह ताला उस बंदे पे आजमाइश भेज देते हैं। और अगर वो बंदा उस आजमाइश पे सब्र कर जाता है, अल्लाह ताला को याद करते हुए उस आजमाइश में से गुजरता है, तो उसका दर्जा जन्नत में बढ़ा दिया जाता है। और जब वो क़यामत के दिन अपने रिवॉर्ड्स को देखेगा
کہ جو آزمائشیں میرے پہ دنیا میں آئی تھی، جو ٹف ٹائم آئے تھے میرے پہ دنیا میں، ان پہ کیے جانے والے صبر کا جو ریوارڈ ہوگا اتنا زیادہ ہوگا، پہاڑوں کی انبار لگے ہوں گے اس اجر کے. تو وہ شخص خواہش کرے گا قیامت کے دن، کاش میرے پہ کبھی دنیا میں خوشحالی آئی نہ ہوتی، میرے پہ مصیبتیں ہی رہتی، میرے پہ آزمائشیں ہی رہتی، میں نے کوئی خوشحالی دیکھی نہ ہوتی. تو اللہ سے بھلائی مانگے، اپنے لیے خیر مانگے. ہو سکتا ہے جو دعا آپ مانگ رہے ہیں، جو چیز آپ مانگ رہے ہیں، جس بندے کو آپ اپنی دعاؤں میں مانگ رہے ہیں، وہ بندہ آپ کے حق میں خیر نہ ہو. آپ نہیں جانتے، لیکن میرا اللہ جانتا ہے، میرا اللہ غیب کا علم جانتا ہے. اور ہو سکتا ہے جو چیز ابھی آپ کو بری لگ رہی ہو اس میں آپ کے لیے بھلائی ہے، آپ نہیں جانتے لیکن میرا اللہ جانتا ہے. ایک ٹائم آئے گا جب آپ پہ ریویل ہوگا، جب یہ پردہ فاش ہوگا اور آپ شکر ادا کریں گے اللہ کا، شکر الحمدللہ کہ اس وقت میری وہ دعا قبول نہیں ہوئی. تو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے اس پہ شکر کریں، اس کی نعمتوں کا. دیکھیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ہم سے گلہ کر رہے ہیں. اب آپ اس چیز کو سوچیں کہ اللہ تعالیٰ گلہ کر رہے ہیں انسان سے کہ انسان بہت ناشکرا ہے، بہت کم شکر ادا کرنے والا ہے. اس کو اتنی میں نے نعمتیں دے دی ہیں، یہ میرا شکر نہیں کرتا جس طرح حق ہے شکر ادا کرنے کا. یہ اللہ تعالیٰ کا گلہ ہے، اس گلے کو ختم کریں. دیکھیں ایک انسان آپ سے ناراض ہوتا ہے نا، آپ کا فیوریٹ انسان، آپ کے ہسبینڈ ہو سکتے ہیں، آپ کی وائف ہو سکتی ہیں، آپ کی امی ہو سکتی ہیں، ابو ہو سکتے ہیں. اگر وہ کوئی گلہ کر دیں آپ سے، ٹھیک ہے، اس چیز کو امیجن کریں کہ یار یہ فلاں آپ یہ کام نہیں صحیح کر رہی ہو، آپ کو ایسے کرنا چاہیے تھا، تو آپ اپنی جان لگا دیتے ہیں اس کے گلے کو ختم کرنے میں. ٹھیک ہے، تو اس چیز کو دیکھیں کہ رب کائنات، تمام جہانوں کا رب آپ سے گلہ کر رہا ہے کہ آپ بہت کم شکر ادا کرتے ہیں. استغفار کی ویڈیو جو لاسٹ ٹائم میں نے بنائی تھی اس میں استغفار کی فضیلت کو واضح کیا تھا. استغفار اور شکر کو اپنی زندگی میں تھام لیں، چلتے پھرتے اپنی زندگی میں استغفار اور شکر کرتے رہیں. اللہ کا شکر کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اور نوازیں گے. لیکن اگر آپ بخیل ہو جائیں گے شکر کرنے میں، آپ کا رزق جو ہے کم ہو جائے گا، آپ کا رزق. جیسے دیکھیں اللہ کا ایک نام ہے الوکیل، اور الوکیل کا بھی مطلب بیسکلی مطلب یہی ہے کہ آپ اللہ کو ٹرسٹ کس طرح کر رہے ہیں. مطلب فار ایگزامپل مجھے اگر کوئی ٹینشن ہے، میں کسی کیس میں پھنس گئی ہوں یا پھنس گیا ہوں، اور میں کہتی ہوں کہ مجھے تو لا نہیں آتا، میں تو کسی وکیل کو کہتی ہوں کہ میری فائل پکڑیں اور میرا کیس سالو کریں. تو آپ غموں کی ایک فائل بنائیں اور اللہ کے حوالے وہ کر لیں، اور آپ کہتے ہو یا اللہ میرے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، تو جانے اور تیرا کام جانے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اللہ میرے لیے کافی ہے. انبیاء بھی یہی دعا کرتے تھے، حسبنا اللہ میرے لیے کافی ہے. بہترین ڈسپوزر آف افیئر ہے، بہترین معاملات کو ٹیک کر کرنے والا اللہ ہی ہے. مطلب آپ کو کوئی پریشانی ہے، شادی بیاہ کی کوئی پریشانی ہے، اولاد کے حوالے سے پریشانی ہے، جاب کے حوالے سے پریشانی، آپ کی ڈپریشن، انگزائٹی، واٹ ایور، آپ وہ سب اللہ کے حوالے کر دیں. اپنی سب پریشانیاں، اپنی سب کام اللہ کے حوالے کر دیں. پھر دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے کام کس طرح بناتے ہیں، کس طرح آپ کے رشتے بنتے ہیں. کیونکہ نا اللہ سے بڑھ کر آپ سے کوئی محبت نہیں کر سکتا، نہ کوئی آپ کو اس طرح سمجھ سکتا ہے، نہ کسی کی عطا اس جیسی ہو سکتی ہے، اور نہ کوئی آپ کا مان اور بھرم اللہ کی طرح رکھ سکتا ہے. اس لیے خود کو اللہ کے فرمانبردار بنا لیں، اوبیڈینٹ بنا لیں اللہ کا، اور اس کے لاڈلے بن جائے. کیونکہ اللہ اپنے لاڈلوں کو بڑی محبت اور شفقت سے ہر رستہ عبور کروا دیتا ہے. اس پہ یقین رکھیں، اس کی محبت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اور دیکھیں کیسے وہ آپ کو اپنی رحمتوں سے نوازتا ہے.